मैं जानता हूं तुम यकीन नहीं करोगे, कोई नहीं करता जब तक वो खुद ना देख ले। मगर रात को जब तेज हवा चलती है और मियाँ चन्नू के खेतों से पुरानी लकड़ी जलने जैसी बू आती है, मैं अपने घर के दरवाजे बंद कर लेता हूँ। मैं टीवी बंद कर देता हूँ। मैं अपनी बीवी से कहता हूँ कि आज रात बाहर मत जाना। वो समझती है मैं पागल हो गया हूँ। शायद मैं हूँ, लेकिन वो रात, वो ट्रेन और वो मुसाफिर जिनकी आंखें नहीं थीं, वो सब कुछ हकीकत है। मेरा नाम असलम है, असलम अली शाह, और मैं पाकिस्तान रेलवे में 1987 से 2019 तक गार्ड रहा हूँ। तुमने बहुत सी कहानियां सुनी होंगी, यूट्यूब पर, टिकटॉक पर, कभी रेडियो पर, लेकिन जो मैं बताने जा रहा हूँ वो कोई कहानी नहीं, कोई स्क्रिप्ट नहीं, कोई ड्रामा नहीं। आज तक रात को 2 बजे के बाद जब मूची गेट के पुरानी मकानात में हवा कोई दरवाजा खटखटाती है तो मैं अंदर से ताला लगा देता हूं। मैं जानता हूं वो कौन है, मगर तुम्हें पूरी बात बताने से पहले मैं तुम्हें अपने बारे में बताता हूं, क्योंकि जब तक तुम जानोगे नहीं कि मैं कौन था उस रात से पहले, तुम कभी नहीं समझोगे कि उस रात के बाद मैं क्या बन गया। मैं पैदा हुआ 1962 में, लाहौर अंदरूने शहर मोची गेट के अंदर एक तंग गली में। हमारा घर था, मगर घर कहने को तो 4 दीवारी थी। असल में वो एक कमरा था और आधा ऊपर की छत। बारिश में छत टपकती तो अम्मी बर्तन रख देती। अब्बा रेलवे मैकेनिक थे, 5 रुपए रोजाना उनकी तनख्वाह थी। मैंने बचपन में रेलवे स्टेशन पर बैठकर घंटों ट्रेनें गिननी सीखी। जब मैं 5 साल का था, अब्बा मुझे लाहौर जंक्शन ले गए। उन्होंने कहा, बेटा, ये पाकिस्तान रेलवे है, ये मुल्क की रग है। इन पटरियों पर अगर कभी कोई रुक गया तो पाकिस्तान रुक जाएगा। मैंने उस दिन ट्रेन को देखा, एक बड़ा काला इंजन भाप उड़ाता हुआ और उसकी सीटी। अब्बा जान कहते थे ये सीटी इंसान को जागती रखती है। मैंने सोचा था वो एक इस्तियारा है, पता नहीं था वो हकीकत है। स्कूल के बाद मैंने मैट्रिक किया, फिर एफए भी कर लिया, मगर दिल रेलवे में था। 1984 में रेलवे में भर्ती हुई तो मैंने फॉर्म भरा। 3 साल बाद 1987 में मुझे बतौर गार्ड तैनात किया गया। पहली ड्यूटी लाहौर से मुल्तान मालगाड़ी। इंजन में बाबा जी बैठते, सरदार मोहम्मद हयात, जो उस वक्त 58 साल के थे। उन्होंने मुझे सिखाया कि पटरी को कैसे पढ़ा जाता है। मैंने कहा, पटरी पढ़ना? वो हंसे और बोले, हाँ, पटरी हर रात बदलती है। मैंने सोचा वो मजाक कर रही हैं। अब मैं जानता हूँ वो सच कह रहे थे। अब तक तुमने ये जरूर सुना होगा कि पुराने गार्ड रात को कहानियां सुनाती हैं, लेकिन सुनो, ये कहानियां नहीं है, ये वार्निंग्स हैं। सरदार हयात ने मुझे पहली बार इस ट्रैक के बारे में बताया। एक रात हम खानेवाल से आगे निकले तो उन्होंने इंजन रोक दिया। बाहर घुप अंधेरा था, अक्टूबर की वही काली रातें। उन्होंने इशारा किया बाईं तरफ। मैंने देखा वहाँ एक पुरानी बंद पड़ी पटरी थी, जगह जगह से टूटी, घास उगी हुई, कुछ हिस्सों पर रेत चढ़ाई थी। सरदार हयात ने कहा, ये डेड ट्रैक है। मैंने कहा, डेड ट्रैक मतलब बंद? उन्होंने कहा, नहीं, मतलब वो पटड़ी जहाँ से ट्रेन कभी वापस नहीं आई। फिर उन्होंने मुझे 1947 की रात सुनाई। उन्होंने खुद नहीं देखा था, उनके अब्बा ने देखा था। सरदार हयात के वालिद उस वक्त स्टेशन मास्टर थी मियाँ चन्नू में। उनके मुताबिक 15 अगस्त 1947 से 5 दिन पहले एक ट्रेन अमृतसर से लाहौर आ रही थी। उसमें सिख, हिंदू, मुसलमान थे, सब बेघर, सब डरे हुए। जब ट्रेन मियाँ चन्नू के करीब पहुंची तो एक हजूम ने उसे रोक लिया। कौन था वो हजूम? कुछ कहते मुसलमान थे, कुछ कहते सिख। हकीकत ये है कि वो हजूम भूखा, गुस्से से भरा और कत्ल की ख्वाहिश रखने वाला था। उन्होंने ट्रेन के दरवाजे बाहर से खिड़कियों में लोहे की सलाखें डाल दी। फिर उन्होंने मिट्टी के तेल के डब्बे बोगियों के अंदर फेंके। एक बूढ़ी औरत ने अंदर से चीख कर कहा कि हमें बचा लो, हमारे बच्चे अंदर हैं। किसी ने नहीं सुना, या सुना मगर कुछ ना किया। फिर आग लगी, पूरी ट्रेन जल गई। लोहे को गर्म होने में वक्त लगता है, मगर जब लोहा सुर्ख हो जाए तो उस पर गोश्त चिपक जाता है। जब आग बुझी तो 487 लाशें मिली। 4 गायब थे, गार्ड, ड्राइवर, एक औरत और उसका बच्चा।
کبھی نہیں ملی۔ سردار حیات نے بتایا کہ اس رات کے بعد سے جب بھی کوئی گارڈ اس جگہ سے گزرتا کچھ نہ کچھ ہوتا، کبھی ریڈیو پر بچے کے رونے کی آواز، کبھی دھند میں روشنیاں، کبھی پٹری پر قدموں کی چاپ۔ انہوں نے کہا، بیٹا اگر کبھی تمہیں پرانی لکڑی جلنے کی بو آئے تو انجن ریورس کر دینا، چاہے ڈیوٹی سے نکال ہی کیوں نہ دے۔ میں نے وہ بات سنی مگر دل میں ہنسیا، میں بہت نادان تھا۔ 17 اکتوبر 1994، میں وہ تاریخ کبھی نہیں بھولوں گا، کیونکہ جب تم تاریخ بھول جاتے ہو تو تاریخ تمہیں دہرا کر مارتی ہے۔ اس دن صبح میں لاہور میں تھا۔ گھر میں بیوی سمینہ نے کہا، آج میرا منہ کیوں اترا ہوا ہے؟ میں نے کہا، پتہ نہیں، رات کو نیند نہیں آئی۔ سچ میں نیند نہیں آئی تھی۔ رات کو بار بار وہی خواب آ رہا تھا، ایک ٹرین جس پر کوئی سوار نہیں تھا لیکن اس کی بوگیوں سے آوازیں آ رہی تھیں۔ میں نے سوچا یہ محض ڈیوٹی کا دباؤ ہے۔ دوپہر 2:30 بجے میں نے لاہور جنکشن سے مال گاڑی نمبر 74 چھوڑی۔ میرا کیبن آخری بوگی میں تھا، جیسے ہمیشہ ہوتا ہے۔ اندر ایک پرانی لکڑی کی کرسی، ایک مٹی کے تیل والی لالٹین، ایک چارپائی اور اوپر شیلف پر رکھی ہوئی چائے کی پتی۔ انجن میں علی بخش تھا، نوجوان لڑکا، 25 سال کا، ایک بیوی اور ایک 3 سالہ بیٹی تھی اس کی۔ میں نے اسے پہلے بھی دیکھا تھا پر اس سے زیادہ بات نہیں کی تھی، لیکن اس دن وہ بہت باتونی تھا۔ ریڈیو پر کہہ رہا تھا، اسلم بھائی مجھے رات کو بہت عجیب خواب آیا۔ ایک بوڑھی عورت آئی اور کہنے لگی، تمہارے انجن کی چابی میری جیب میں ہے۔ میں نے کہا، خواب ہے، بھول جا۔ اس نے کہا، بھائی اس نے کہا تم جلدی آؤ گے۔ میں چپ ہو گیا۔ شام 6 بجے ہم جھنگ پہنچے، وہاں کوئلہ لوڈ کیا، 2 گھنٹے لگے۔ رات 8 بجے تک ہم باہر نکلے۔ اتنا وقت لگ گیا کہ میں غصے میں تھا۔ ریلوے کا سسٹم ایسا ہے کہ کبھی تمہیں پتہ نہیں چلتا کہ تم کہاں پھنس جاؤ گے۔ رات 8:30 بجے ہم جھنگ سے آگے تھے اور پھر دھند شروع ہوئی۔ میں نے اپنی زندگی میں بہت سی دھند دیکھی تھی، پنجاب کی سردیوں کی دھند جس میں سانس لینا بھی بھاری ہو جاتا ہے، لیکن اس رات کی دھند کچھ اور تھی۔ وہ نیچے سے اوپر اٹھ رہی تھی، جیسے زمین اگل رہی ہو۔ علی بخش نے ریڈیو پر کہا، بھائی سپیڈ کم کر دوں؟ میں نے کہا، ہاں 30 پر لیا۔ 30 کلومیٹر فی گھنٹہ، پھر 20، پھر 15، یہاں تک کہ ہم 10 کلومیٹر فی گھنٹہ سے بھی آہستہ چل رہے تھے۔ لیبارٹری کی طرح خاموشی تھی، کوئی پرندہ نہیں، کوئی کتا نہیں، کوئی ہوا نہیں۔ اور پھر وہ وقت آ گیا۔ میں نے اپنی لالٹین جلا رکھی تھی کیونکہ مجھے اچانک بہت خوف محسوس ہو رہا تھا۔ میں جانتا ہوں اب تم کہو گے کہ خوف کیوں محسوس ہوا، میں خود نہیں جانتا۔ شاید جانوروں کی طرح انسان بھی موت کو سونگھ لیتا ہے، اور میں نے ایک بو سونگھی۔ پہلے تو میں نے سوچا کہ شاید یہ انجن کے دھوئیں کی بو ہے، لیکن علی بخش نے کہا، بھائی انجن میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، دھواں تو ہے لیکن یہ بو کچھ اور ہے۔ پھر میں نے محسوس کیا، وہ بو جلے ہوئے گوشت کی تھی، مگر پرانا گوشت، گوشت جو جل چکا ہو اور پھر ٹھنڈا ہو گیا ہو۔ اس کے ساتھ جلی ہوئی کپڑے کی بو اور جلی ہوئے بالوں کی بو۔ میرا منہ بھر آیا، جیسے تے آنے لگی۔ میں نے اپنا سر باہر نکال کر بائیں طرف دیکھا، دھند کے پردے تھے، پر میں نے دیکھا کہ وہ پرانی پٹڑی، وہ ڈیڈ ٹریک میرے متوازی چل رہی تھی۔ تقریباً 50 فٹ کا فاصلہ تھا ہمارے درمیان۔ اس پر میں نے ایک مدھم پیلی روشنی دیکھی۔ پہلے میں نے سوچا کہ وہ چاند کی روشنی ہے جو دھند میں بکھر گئی ہے، لیکن وہ روشنی حرکت کر رہی تھی، دھیرے دھیرے، بغیر کسی آواز کے۔ میں نے علی بخش سے کہا، کوئلہ بجھا دے، لالٹین بند کر، سب کچھ بند کر۔ اس نے کیا۔ اب ہم مکمل اندھیرے میں تھے، صرف وہ پرانی پٹڑی پر وہ روشنی اب صرف 30 فٹ رہ گئی تھی، پھر 20، پھر 10، اور پھر میں نے اسے دیکھا۔ انجن، ایک پرانا بھاپ والا انجن، بالکل اصلی، نہ کوئی جدید رنگ، نہ کوئی نمبر پلیٹ، صرف کالا لوہا، جگہ جگہ سے زنگ کھا گیا تھا۔ اس میں سے کوئی بھاپ نہیں نکل رہی تھی۔ اس کے پہیے پٹری پر چل رہے تھے مگر کوئی آواز نہیں تھی۔
خاموش، بالکل خاموش، یہاں تک کہ ہوا بھی رک گئی تھی۔ اس انجن کے پیچھے 3 بوگیاں تھیں اور چوتھی بوگی جزوی طور پر جل چکی تھی۔ اس کی چھت ٹیڑھی تھی، گویا آگ سے پگھل گئی ہو۔ علی بخش نے ریڈیو پر چلانا شروع کر دیا، لیکن ریڈیو میں سے صرف شور آ رہا تھا، اور اس شور میں میں نے ایک آواز سنی، بچے کی آواز، امی امی اندھیرا ہو رہا ہے۔ اب وہ ٹرین میرے بالکل برابر آ چکی تھی، بوگی نمبر 1۔ کھڑکیوں پر شیشے نہیں تھے، جیسے پگھل گئے ہوں۔ اندر سے پیلی روشنی آ رہی تھی۔ میں نے اپنی لالٹین 2 بار جھٹک کر اس کی طرف کی۔ خدا کی قسم، جب روشنی اس پر پڑی تو جو میں نے دیکھا وہ آج تک میری پلکوں کے پیچھے چپکا ہوا ہے۔ وہاں ایک بوڑھا آدمی بیٹھا تھا۔ اس کی عمر شاید 80 سال ہوگی، مگر وہ زندہ نہیں تھا۔ اس کی کھوپڑی پر بال نہیں تھے۔ اس کا چہرہ آدھا کھلا ہوا تھا، جیسے کوئی اسے کھا گیا ہو۔ جہاں اس کی ناک ہونی چاہیے تھی، وہاں صرف ایک سوراخ تھا۔ اس کی آنکھیں، وہ آنکھیں نہیں تھیں، وہ سیاہ گڑھے تھے، جیسے کوئی انگوٹھا اندر دبا دیا گیا ہو۔ اس نے سفید کپڑے پہن رکھے تھے، ایک پرانا کرتا جس پر خون کے پرانے دھبے تھے۔ اس کے ہاتھ اس کی گود میں رکھے تھے۔ ہاتھوں کی ہڈیاں باہر نکلی ہوئی تھیں، جیسے گوشت مکمل طور پر گل چکا ہو۔ میں نے سانس روک لی، پھر وہ حرکت کرنے لگا۔ اس نے اپنا سر آہستہ آہستہ میری طرف گھمایا۔ اس کی گردن سے چٹکنے کی آواز آئی، جیسے پرانی لکڑی ٹوٹ رہی ہو۔ اس کے ہونٹوں میں کوئی نمی نہیں تھی، وہ کھچے ہوئے تھے۔ اس نے وہ ہونٹ کھولے اور میں نے اس کی آواز نہیں سنی، لیکن میں نے اس کے منہ کے اندر دیکھا۔ اندر کالی جگہ تھی، جیسے کوئی گہرا کنواں۔ اس نے اپنا ایک ہاتھ اٹھایا۔ ہاتھ کی ہڈیاں ایک دوسرے سے ٹکراتی ہوئی حرکت کر رہی تھیں۔ اس نے ہاتھ میرے کیبن کی طرف بڑھایا۔ میں پیچھے ہٹ گیا۔ میں نے اپنی لالٹین وہیں چھوڑ دی۔ میں نے اپنی جیکٹ پکڑ لی۔ میں نے دروازہ بند کرنے کی کوشش کی، لیکن میرا ہاتھ کانپ رہا تھا۔ اس بوڑھے آدمی نے ہاتھ بڑھایا، جیسے میرا ہاتھ پکڑنا چاہتا ہو، اور پھر اس کے ہونٹوں نے بنا آواز کے ایک لفظ بنایا۔ میں نے اس کے ہونٹ پڑھے۔ اس نے کہا، بچاؤ۔ میں پرانی ٹرینوں کو جانتا ہوں۔ میں جانتا ہوں کہ پرانی بوگیوں کی کھڑکیاں کس قدروں اونچی ہوتی ہیں، لیکن اس بوگی کی کھڑکی سے ایک عورت کا چہرہ ٹکا ہوا تھا۔ وہ عورت شاید 30 سال کی تھی جب مری تھی۔ اس کے بال لمبے تھے، سیاہ، لیکن کھوپڑی کے بائیں جانب سے بال جھڑ چکے تھے اور وہاں جلی ہوئی کھال تھی۔ اس کی آنکھوں میں سے کوئی آنسو نہیں نکل رہے تھے، کیونکہ آنسو کے غدود چل چکے تھے۔ اس کے ہونٹوں پر ایک پرانی سی مسکراہٹ تھی، مگر وہ مسکراہٹ خوفناک تھی۔ اس کی گود میں ایک بچہ تھا، بچہ 3 یا 4 سال کا۔ اس نے اپنا چہرہ اپنی ماں کے سینے میں چھپا رکھا تھا، لیکن جب اس کی ماں نے اسے میرے سامنے کرنے کی کوشش کی تو میں نے بچے کا چہرہ دیکھا۔ بچے کی آنکھیں کھلی ہوئی تھیں، لیکن ان میں کوئی جان نہیں تھی۔ وہ شیشے کی گولیوں کی طرح تھیں، بے حرکت۔ اس کے کپڑے جلے ہوئے تھے، اس کی ایک بغل سے گوشت کا ایک ٹکڑا لٹک رہا تھا۔ عورت نے اپنا منہ کھولا۔ اس کی آواز باہر نہیں آئی، لیکن میں نے اسے محسوس کیا۔ وہ آواز میرے سینے میں گونجی۔ اس نے کہا، میرا بچہ ٹھنڈا ہو رہا ہے۔ میں نے کچھ نہیں کہا۔ میں کیا کہتا؟ میں نے اپنا منہ بند کر لیا۔ پھر وہ بچہ جو اب تک مردہ تھا، وہ بچہ اپنی ماں کی گود میں کروٹ بدلنے لگا۔ اس نے اپنا منہ میرے کیبن کی طرف کیا۔ اس نے آنکھیں بند کر رکھی تھیں، لیکن جب اس نے آنکھیں کھولی تو وہاں کوئی پتلی نہیں تھی، صرف سفیدی تھی، پوری سفیدی۔ اس نے اپنا چھوٹا سا ہاتھ اٹھا کر میری طرف کیا اور بولا، اور میں نے وہ آواز اپنے کانوں سے سنی، انکل، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ میں نے اپنا ہاتھ بڑھایا بغیر سوچے سمجھے۔ میں نے اس بچے کا ہاتھ پکڑنا چاہا، مگر جیسے ہی میری انگلیاں اس کی طرف بڑھیں، میں نے محسوس کیا کہ اس سے گرمی نکل رہی۔ میں نے گھڑی دیکھی، رات کے 10-12 بج رہے تھے۔ بارش نہیں ہو رہی تھی، لیکن میرے چہرے پر پانی تھا،
मैंने अपना हाथ चेहरे पर फेरा तो वो पानी नहीं था, वो पसीना था, मगर ठंडा पसीना, जैसे बर्फ पिघल रही हो। तीसरी बोगी, इसमें कोई खिड़की नहीं थी, इसके दरवाजे आधे खुले थे और अंदर से एक सुर्ख रंग की रोशनी आ रही थी। मैंने उसकी तरफ देखने की कोशिश की, मगर मेरी गर्दन अकड़ गई थी। मैंने खुद को मजबूर किया, मैंने अपनी लालटेन उठाकर उस बोगी के अंदर डाली। दुल्हन, मुकम्मल सुर्ख जोड़ा, घूंघट, जेवरात, लेकिन सब कुछ जल चुका था। जोड़ा फटा हुआ था, जेवरात काले हो चुके थे, घूंघट छुलस गया था। उस दुल्हन का चेहरा बिल्कुल साफ था, साफ मतलब कोई जख्म नहीं थे, लेकिन उसकी आंखें बंद थीं। वो खड़ी थी खिड़की के पास, बिल्कुल मेरे सामने। मैंने सोचा शायद वो सबसे कम खौफनाक है। मैं गलत था। उसने अपनी आंखें खोली। उसकी आंखों में आंखें नहीं थीं, उसकी आंखों में आग थी, छोटी छोटी 2 लपकती हुई शोले, बिल्कुल पुतली की जगह। वो शोले मेरे चेहरे पर पड़ रहे थे। मैंने महसूस किया जैसे कोई मेरी रूह में घूर रहा हो। उसने आहिस्ता से अपना घूंघट उठाया, उसके हाथ की हड्डियां दिखाई दे रही थीं। उसके बालों में से कोई कीड़ा निकला। वो कीड़ा उसके माथे पर रेंगा और फिर उसकी आंख में जा गिरा। उसने कोई शय नहीं की। उसने अपने होंठ खोले, वो होंठ जिनका रंग सुर्ख था, लेकिन वो सुर्ख लिपस्टिक का नहीं था, वो खून का था। उसने कहा, तुम्हारी बीवी ने तुम्हारे लिए खाना रखा है, वो ठंडा हो जाएगा। मैं चौंक गया। मेरे घर का वो खाना, उसे कैसे पता? वो पकवान? समीना ने उस दिन मेरे लिए कीमे वाले आलू बनाए थे। मैंने बगैर सोचे कहा, तुम कैसे जानती हो? दुल्हन ने मुस्कुराया। उसकी मुस्कुराहट में दांत नहीं थे, सिर्फ मसूड़े थे। उसने कहा, हम सबकी आंखें हैं। इस बोगी का दरवाज़ा खुला था और वहाँ एक आदमी खड़ा था, रेलवे गार्ड की वर्दी में। हरी वर्दी, पीतल के बटन, कंधे पर निशान, बिल्कुल मेरी वर्दी। लेकिन उसकी वर्दी पर खून के धब्बे थे, सूखे हुए, स्याह हो चुके थे। उसके हाथ में लाल लालटेन थी। मैंने उसकी तरफ देखा तो मेरा दिल बैठ गया, क्योंकि उसका चेहरा, वो चेहरा मेरा था। नहीं, बिल्कुल मेरा नहीं था। वो मुझसे 25 साल बड़ा था। उसके चेहरे की खाल लटक रही थी, जैसे कोई झुर्रियां नहीं थी, बल्कि गोश्त गलकर नीचे लटक रहा था। उसकी एक आंख नहीं थी, सिर्फ एक सुराख। दूसरी आंख सुर्ख थी, पुतली फैली हुई थी, लेकिन उसके चेहरे की हड्डियां, वो बिल्कुल मेरी थीं। मैंने अपने आप को मरे हुए देखा। उसने अपनी लाल लालटेन मेरे कैबिन की तरफ बढ़ाई। उसने हिलाई, 1 बार, 2 बार, 3 बार। ये सिग्नल था, तुम्हारे पास वक्त खत्म हुआ का सिग्नल। मैंने अपने हाथ देखे, मेरे हाथ कांप रहे थे। मैंने अपनी घड़ी देखी, 10:15। मेरी घड़ी रुक गई थी। मैंने उस गार्ड की तरफ देखा। उसने अपनी दूसरी जेब से एक पुरानी घड़ी निकाली। उस घड़ी की सुइयां भी रुकी हुई थीं। उसने वो घड़ी मेरे सामने लहराई और फिर उसके मुंह से आवाज़ निकली। वो आवाज़ मेरी अपनी थी, लेकिन तभी हुई, गोया कोई मेरे मुंह पर हाथ रखकर बोल रहा हो। उसने कहा, अब तुम हमारे हो। मैंने उसकी तरफ एक लात मारने की कोशिश की। मैंने चीखना चाहा, मेरी चीख मेरी समझ में नहीं आ रही थी। इसी वक्त अली बख्श ने इंजन की सीटी बजाई। वो सीटी इस कदर जोरदार थी कि मेरी लालटेन गिर गई। मैंने उसे उठाया और देखा कि वो खामोश ट्रेन, वो धुंध में घुल रही थी, जैसे कोई प्रिंटिंग प्रेस में से स्याही मिट रही हो। पहले इंजन गायब हुआ, फिर बोगियां, फिर वो गार्ड, फिर वो दुल्हन, फिर वो औरत और बच्चा, फिर वो बूढ़ा आदमी। सब गायब हो गए, लेकिन उनके साथ हमारी ट्रेन का तवाज़न भी गायब हो गया। मैंने महसूस किया मेरे नीचे की पटरी हिल रही है। फिर जोर का झटका लगा। मैंने लालटेन छोड़ दी। मैंने चारपाई पकड़ ली। मैंने दरवाजे का हैंडल पकड़ा। फिर अंधेरा हो गया। मैंने आंख खोली तो छत सफ़ेद थी, ट्यूब लाइट झिलमिला रही थी। मेरे बाजू में सुई थी, मेरे सर पर पट्टी थी, मेरी टांग में टांके थे, मेरी पसलियां टूटी हुई थीं। मेरे पास बैठा एक नर्स था। उसने कहा, आप बच गए, अल्लाह ने बचाया। मैंने कहा, अली बख्श कहाँ है? उसने आंखें नीची कर लीं। मैंने फिर पूछा, वो कहाँ है? नर्स ने कहा, इंजन वाला नहीं बचा, वो जिस बोगी में था वो पूरी तरह झुलस गई। मैंने कहा, झुलस गई? मगर कोई आग तो लगी नहीं थी।
नर्स ने जवाब नहीं दिया। 3 दिन बाद रेलवे हेडक्वार्टर से 3 अफसर मेरे पास आए। उनमें एक चीफ ऑपरेटिंग सुपरिटेंडेंट था, नाम था रियाज अहमद। उसने मुझे एक कागज दिया। उस पर लिखा था, ये हादसा पटरी की खराबी और धुंध की वजह से पेश आया। असलम अली शाह दस्तखत करे कि इसके अलावा कोई और वजह नहीं थी। मैंने कहा, मैंने एक पुरानी ट्रेन देखी, उसमें मुर्दे बैठे थे, वो मुझसे बात कर रहे थे। रियाज अहमद ने मुस्कुराकर कहा, असलम साहब, सर में चोट लगी है, कुछ भी नजर आ सकता है। मैंने कहा, मेरी घड़ी रुक गई। उसने मेरी घड़ी उठाकर देखी, इसकी बैटरी ठीक थी। उसने कहा, ये पुरानी घड़ी है, कभी भी रुक सकती है। मैं चुप हो गया। मैं जानता था वो झूठ बोल रहा है, लेकिन मैं बहुत कमजोर था। मैंने कागज पर दस्तखत कर दिए। रियाज अहमद उठने लगा तो मैंने उसका बाजू पकड़ लिया। मैंने कहा, आपको पता है ना वो ट्रेन क्या थी? उसने मेरे आंखों में देखा और एक लम्हे के लिए उसका चेहरा बदल गया। वो खामोश रहा। फिर उसने मेरे कान में बहुत आहिस्ता से कहा, वो ट्रेन 15 अगस्त 1947 की रात चल गई थी। उसमें 487 लाशें मिली थीं, लेकिन 4 लाशें कभी नहीं मिली। गार्ड, ड्राइवर, एक औरत और उसका बच्चा। असलम साहब, इन चारों के रिकॉर्ड्स हमने देखे। आपकी वर्दी का नंबर उस गार्ड से मिला खाता है जिसकी लाश नहीं मिली। मेरे हाथ ठंडे पड़ गए। उसने कहा, ये राज रहेगा, तुम्हें पेंशन मिलती रहेगी। और असलम, रात को ट्रेन में मत बैठना। वो चला गया। मैंने 2019 तक रेलवे में काम किया, लेकिन कभी रात की ड्यूटी नहीं की। दिन में भी मैं डेड ट्रैक के पास से गुजरता तो आंखें बंद कर लेता, लेकिन ये ख़त्म नहीं हुआ। 1995 में एक नौजवान ड्राइवर रशीद था। उसने मुझे फ़ोन किया। वो रोते हुए बोला, असलम भाई, मैंने वो ट्रेन देखी, पुरानी, काली, खामोश। उसमें लोग थे। उन्होंने मुझे बैठने को कहा। मैंने इंजन रिवर्स कर दिया और भागा। मैंने कहा, तुमने ठीक किया। रशीद ने कहा, भाई, मेरी बेटी ने कहा था अब्बा ड्यूटी मत जाना। मैं नहीं माना था। अब मैं रेलवे छोड़ रहा हूँ। उसने रेलवे छोड़ दी। अब वो लाहौर में जनरल स्टोर चलाता है। जब भी मिलता हूँ वो कहता है, असलम भाई, आज भी रात को वो आवाज़ आती है, बच्चे की। 2003 में रेलवे ने डेड ट्रैक को ख़त्म करने का फ़ैसला किया। मशीनें आईं, पटरियाँ उखाड़ी गईं। लेकिन जब वहाँ खुदाई हुई तो मज़दूरों को एक बोगी मिली, ज़मीन के अंदर दबी हुई। उसके अंदर खोपड़ियाँ थीं, 4 खोपड़ियाँ। उनमें से एक के पास हरी वर्दी के बटन थे। रेलवे ने वो खबर दबा दी। आज मैं 60 साल का हूँ। मेरे बाल सफ़ेद हो गए। मेरी टांग अब भी कभी कभी दर्द करती है। मेरे सीने में वो गांठ आज भी है। और रात को जब मैं सोता हूँ तो मैं एक ही ख्वाब देखता हूँ, वो पुरानी ट्रेन, वो काली ट्रेन, और उसके खिड़कियों में बैठे वो मुर्दा लोग जो कहते हैं, खाली सीट है, हमारे साथ बैठ जाओ। ये थी असलम महेशा की आप भी थी। कोई फिल्मी कहानी नहीं, कोई सिनेमैटिक स्क्रिप्ट नहीं, एक ऐसे आदमी की ज़ुबानी जो आज तक ट्रेन में नहीं बैठता। कर्स्ड विस्पर्स पर आज की रात यही कहानी थी। अगर आपके पास भी कोई ऐसा वाक़या है जो आपकी रातों की नींद उड़ा दे तो हमें कमेंट्स में बताएं। और याद रखें, रेलवे की पटरियाँ स्टील की होती हैं, लेकिन स्टील भी पुरानी यादों को बर्दाश्त नहीं कर सकता। मैं हूँ आपकी रावी, शब बखैर। और हाँ, अगर कभी आपकी घड़ी रात को रुक जाए तो दूसरी तरफ मत देखें।